अस्सलाम वालेकुम। यूके के टैक्सी ड्राइवर्स के लिए एक और एटम बम उन पे गिरा दिया गया है। नया एक कानून मंजूर हो गया है। यह मामला है कि आपके सामने तमाम तफसीलात मैं पेश करूँगा। मैं हूँ सैयद फराज हुसैन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बरतानिया में ट्रांसपोर्ट के शोबे में एक और ऐसा फैसला सामने आया है जिसने जो रिवायती यूके के टैक्सी ड्राइवर्स हैं, प्राइवेट हायर व्हीकल्स हैं और पूरी राइड शेयर इंडस्ट्री में जो है हलचल मचा दी है। बहुत से लोग इसे एक टेक्नोलॉजिकल इनकलाब कह रहे हैं, रेवोल्यूशन कह रहे हैं, लेकिन जो मुतासरा तबका है उसे अपनी रोज़ी रोटी पर एक बहुत बड़ा दबाव और एक तरह का खामोश एटम बम करार दिया जा रहा है। एक तरफ पहले ही बरतानिया में ड्राइविंग लाइसेंस के सख्त तकाजे और सेंट्रल लाइसेंसिंग सिस्टम आने वाला है। लेटेस्ट टेस्टिंग मराहिल और पेशावर जो प्रोफेशनल ड्राइवर्स हैं उनके लिए सख्त स्क्रीनिंग जैसे लॉज मौजूद हैं। तो दूसरी तरफ अब यूके गवर्नमेंट ने ऑटोमेटिक टैक्सीज़ और बस तर्ज की जो बगैर ड्राइवरलेस कार्स होती हैं उनके एक्सपेरिमेंट्स करना शुरू कर दिए हैं, जिसके बाद सूरत हाल मज़ीद तब्दील होती दिखाई दे रही है। यूके गवर्नमेंट के ऐलान के मुताबिक 22 मई 2026 से उन कंपनियों के लिए एप्लीकेशन ओपन कर दी गई हैं जो ऑटोमेटिक टैक्सीज़, बस और प्राइवेट हायर जैसी जो सब खदमात हैं बरतानिया की सड़कों पर इंट्रोड्यूस करवाना चाहती हैं। इस मंसूबे को बरतानिया की तारीख का एक अहम संग मील करार दिया जा रहा है, क्योंकि पहली मरतबा जो है एक मुनज़्ज़म तरीके से प्राइवेट कंपनीज़ को ये इजाज़त दी जा रही है कि वो बरतानिया में प्राइवेट टैक्सीज़ जो ऑटोमेटिक होती हैं, ड्राइवरलेस होती हैं, वो आजमाएँ जो इंसानी ड्राइवर्स के बगैर मुसाफिरों को मंजिल तक पहुंचा सकें। इब्तदाई मरहले में ये सर्विस कुछ इलाकों में शुरू की जाएंगी और फिर उसके बाद बरतानिया भर में फैला दी जाएंगी, मखसूस रूट्स पर चलाई जाएंगी। लेकिन हुकूमती इदारे वाज़े कर रहे हैं कि अगर ये तजुर्बा कामयाब हुआ तो फ्यूचर में ये पूरे मुल्क में फैल सकता है। ये सूरत हाल ख़ास तौर पर जो टैक्सी और प्राइवेट हायर कार्स के ड्राइवर्स हैं उनके लिए बड़ी तशवीश का बाइस बन गई है, क्योंकि हज़ारों बेरोज़गार हो जाएंगे। वो पहले ही कई चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं। बरतानिया में ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करना कोई आसान अमल नहीं रहा, ख़ास तौर पर टैक्सी ड्राइविंग लाइसेंस की बात की जाए तो, बल्कि इसके लिए सख्त और प्रैक्टिकल जो इम्तहानात हैं, मेडिकल चेक्स हैं, बैकग्राउंड वेरिफिकेशंस हैं और बाज़ शहरों में लोकल अथॉरिटीज़ की एडिशनल जो है शराइत भी शामिल हैं। इसके बावजूद अब एक नई टेक्नोलॉजी उनके पेशे के जो फ्यूचर है उस पर एक बहुत बड़ा सवाल लगा रही है। यूके गवर्नमेंट का ये मौक़िफ़ है कि ये स्टेप सिर्फ टेक्नोलॉजिकल की नुमाइश नहीं है, बल्कि एक मुकम्मल सिस्टम की तब्दीली है। जी हाँ, जिसका मकसद सड़कों को ज़्यादा महफूज, मौसर और जदीद बनाना है। फैक्ट्स हैं उनके मुताबिक बरतानिया में होने वाले जो ट्रैफिक हादसात हैं उनमें तकरीबन 88% केसेस यानी 88% केसेस इंसानी गलती की वजह से पेश आते हैं। इसलिए ये दावा किया जा रहा है कि अगर बरतानिया में ऑटोमेटिक गाड़ियाँ आ जाएंगी, ड्राइवरलेस गाड़ियाँ आ जाएंगी तो हादसा कम हो जाएंगे और हादसात की शरह में नुमायाँ कमी लाई जा सकती है। इस बुनियाद पर ऑटोमेटिक गाड़ियों के मंसूबे को न सिर्फ एक टेक्निकल एक्सपेरिमेंट बल्कि एक सेफ्टी रिफॉर्म के तौर पर भी पेश किया जा रहा है। इस नए निज़ाम के तहत मुख्तलिफ जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजिकल कंपनीज़ हैं जिनमें बरतानिया की मारूफ ऑटोमेटिक ड्राइविंग फर्म भी शामिल है, अपनी लेटेस्ट जो है एआई और सेंसर बेस्ड कार्स को सड़कों पर आजमाने की इजाज़त हासिल करेंगी। इन कार्स को शहरी इलाकों, हाई ट्रैफिक रूट्स और जो कॉम्प्लिकेटेड रोड सिस्टम्स हैं उस पर चलाया जाएगा, ताकि रियल टाइम में ये देखा जाए कि इनकी कारकर्दगी, इनकी परफॉर्मेंस कैसी है। और यूके गवर्नमेंट ने यह भी वाज़ेह किया कि हर कंपनी को एक बहुत ज़्यादा सख्त जो है हिफाजती मेयार से गुजरना होगा और किसी भी सतह पर समझौता नहीं किया जाएगा। इसके साथ साथ जो साइबर सिक्योरिटी है उसको भी इस मंसूबे का सबसे अहम हिस्सा करार दिया जा रहा है, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, क्योंकि ये गाड़ियाँ मुकम्मल तौर पर सॉफ्टवेयर बेस्ड होंगी और डिजिटल सिस्टम से इन्हसार करेंगी, कोई ड्राइवर नहीं होगा। इसलिए उनको हैकिंग या बैरूनी किसी भी इंटरप्शन से महफूज रखना इंतहाई ज़रूरी होगा। इसलिए यूके गवर्नमेंट ने यह लाजमी करार दे दिया है कि हर सिस्टम को बाकायदा सिक्योरिटी टेस्टिंग और यूके गवर्नमेंट की मंजूरी के मराइल से ना सिर्फ गुजरना होगा, उसके बगैर कोई भी कंपनी मुसाफिरों को सर्विस फराहम नहीं कर सकेगी बरतानिया में। लोकल जो ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज़ हैं, जैसे कि आपको लंदन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है, ट्रांसपोर्ट फॉर लंदन है, TFL है, उसको भी इस अमल में शामिल किया गया है ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि ख़ुदकार जो ऑटोमेटिक कार्स होंगी उनकी सर्विस लोकल जो नीड्स हैं और अर्बन जो प्लानिंग है उसके मुताबिक हो। हर शहर या इलाके में अलग इजाज़त और निगरानी का निज़ाम होगा।
تاکہ لوکل لیول پر ٹرانسپورٹ کا جو بیلنس ہے وہ قائم رکھا جا سکے. اس سے یہ بھی یقینی بنایا جائے گا کہ پبلک ٹرانسپورٹ اور جو ایک ٹریڈیشنل ٹیکسی سسٹم ہے ایک ساتھ بہتر انداز میں کام کر سکیں. یہ منصوبہ صرف ٹرانسپورٹ تک محدود نہیں ہے بلکہ اس سے ایک بہت بڑی جو ہے فائنینشیل پلاننگ کا حصہ بھی سمجھا جا رہا ہے. برطانیہ میں یو کے گورنمنٹ کے جو اندازے ہیں ان کے مطابق اگر یہ ٹیکنالوجی کامیابی سے نافذ ہو گئی تو 2035 تک برطانیہ کی معیشت میں اربوں پاؤنڈز کا اضافہ ہو سکتا ہے اور 50% جو ٹیکسی ڈرائیورز ہیں وہ ریپلیس کیے جا سکتے ہیں آٹومیٹک ٹیکسی سروس سے. اس کے علاوہ ہزاروں نئی ملازمتیں پیدا ہوں گی لیکن آئی بیسڈ اور ٹیکنالوجی سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ڈیٹا انالیسس اور گاڑیوں کی مینٹیننس کے شعبے میں ہوں گی. اس دوران یہ بھی سوال شدت اختیار کر رہا ہے کہ کیا یہ نظام جو برطانیہ کے ٹیکسی ڈرائیورز ہیں ان کے لیے خطرہ بن جائے گا. ٹیکسی ڈرائیورز ہوں اور پرائیویٹ ہائر سروس سے وابستہ افراد کا یہ کہنا ہے کہ وہ پہلے ہی سخت قوانین، بڑھتے ہوئے ایکسپینسز اور لائسنسنگ کی جو کمپلیکیشنز ہیں ان کا سامنا کر رہے ہیں برطانیہ میں، اور اب آٹومیٹک گاڑیوں کی آمد کے بعد ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن سکتا ہے یہ سارا معاملہ. خاص طور پر وہ لوگ جو سالوں سے اس پیشے سے وابستہ ہیں، خاص طور پہ ساؤتھ ایشین کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے افراد، ان کے لیے یہ تبدیلی ایک غیر یقینی مستقبل کی علامت ہے. دوسری جانب یو کے گورنمنٹ اور ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ نظام مکمل طور پر جو روایتی ملازمتیں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ ان کو تبدیل کرنے کے لیے لایا جا رہا ہے. ان کے مطابق مستقبل میں ڈرائیورز کا کردار کم ہو کر سرویلینس، کنٹرول روم آپریشنز اور ٹیکنالوجی سپورٹ تک محدود ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ان کو پھر ٹریننگ لینی پڑے گی ایک نئے سرے سے. انسانی کردار مکمل طور پر ختم نہیں ہوگا لیکن بیک گراؤنڈ پہ چلا جائے گا. اسی منصوبے کا ایک اور اہم جو پہلو ہے وہ یہ بھی ہے کہ یہ بزرگ افراد اور ڈسیبل شہریوں کے لیے ایک بہت بڑی سہولت ثابت ہو سکتا ہے. ایسے افراد جو خود گاڑی نہیں چلا سکتے یا انہیں ٹرانسپورٹ کے لیے دوسروں پر انحصار کرنا پڑتا ہے، وہ اب زیادہ آسانی سے خودکار یعنی آٹومیٹک گاڑیوں میں سفر کر سکیں گے، ڈرائیور لیس گاڑیوں میں سفر کر سکیں گے. یہ سہولت انہیں زیادہ آزادی اور خود مختاری فراہم کرے گی جو کہ سماجی سطح پر بھی ایک اہم تبدیلی ہوگی. یو کے گورنمنٹ نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ اس پورے تجربے سے حاصل ہونے والا ڈیٹا اور نتائج فیوچر کی جو قانون سازی اس میں استعمال کیے جائیں گے. اس کا مقصد یہ ہے کہ جب مکمل طور پر آٹومیٹک ڈرائیور لیس گاڑیوں کو سڑکوں پر لایا جائے تو اس وقت تک تمام لیگل، اخلاقی اور حفاظتی پہلو واضح ہو چکے ہیں. اس لیے مختلف ماہرین، سائنسدان اور پالیسی ساز اداروں کے ساتھ مل کر ایک جامع فریم ورک بنایا جا رہا ہے برطانیہ میں. اور یہ آخر میں کہا جا سکتا ہے کہ برطانیہ میں جو آٹومیٹک ٹیکسی اور بسز کا آغاز جو ہے ایک ایسا قدم ہے جو صرف ٹرانسپورٹ نہیں بلکہ پورے اکنامیکل اور ایک سماجی ڈھانچے کو متاثر کر سکتا ہے. ایک طرف یہ ٹیکنالوجی فیوچر کی سہولت، حفاظت اور ترقی کی علامت کہا جا رہا ہے گورنمنٹ کی جانب سے، تو دوسری طرف یہ ان لاکھوں افراد کی روزگار کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے جن کی روزی روٹی اس شعبے سے جڑی ہوئی ہے. آنے والے جو سال ہیں وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ تبدیلی واقعی ایک انقلاب ثابت ہوتی ہے یا پھر جو ہے ایک ایسا شوق ہوتا ہے ثابت ہوگی جس نے پرانے نظام کو بالکل ڈسبیلنس کر دیا. اگر اوور آل دیکھا جائے تو برطانیہ میں شاید ٹیکسی نظام جو ہے وہ اتنا فرسودہ ہو چکا ہے کہ یو کے گورنمنٹ اب یہ چاہ رہی ہے کہ پورا کا پورا ٹیکسی سسٹم ہی بدل کر جو ہے اس کو چینج کر دیا جائے آٹومیٹک ٹیکسی ڈرائیونگ سسٹم سے. دیکھنا یہ ہے کہ یہ کامیاب ہوتا ہے یا نہیں. آنے والے دنوں میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. مجھے سید فراز حسین کو اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے. اجازت لینے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور میرے کمنٹ سیکشن میں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا تاکہ آپ کی ہر جو رائے ہے اس کو میں اس کا رسپونڈ کر سکوں اور آئندہ ویڈیو اسی حساب سے بنا سکوں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.